हमारे चैनल में खुश आमदीद। चलें शुरू करते हैं आज की कहानी। शोहर सुनार था। घर वापस आते हुए एक बैग लाता और उसे कोने वाली अलमारी में रखकर अलमारी पर ताला लगा देता। रात बार बार उठकर अलमारी को देखता। मैं पूछती तो घबरा कर कहता इसके अंदर कीमती सामान है, लेकिन मुझे भी अलमारी के पास न जाने देता। जब एक बार इस अलमारी का ताला खुला रह गया, मैं बंद करने लगी तो देखा अंदर रखा बैग हिल रहा था। मैंने जल्दी से तजस्सुस के मारे वो बैग निकाला, लेकिन जो ही उसे खोला सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि इसके अंदर शौहर ने 3। मेरा नाम मुक़द्दस है। जब मैं पैदा हुई सबसे ज़्यादा खुशी मेरे अब्बा को थी। उन्होंने मेरा नाम मुक़द्दस रखा। मेरे अब्बा एक स्कूल में चपड़ासी थे, लेकिन एक दिन घर वापस आते हुए एक तेज़ रफ्तार आती कार ने टक्कर मारी और मौके पर ही अब्बा की जान चली गई। गाड़ी वाले ने एक बार भी नहीं सोचा जिसको टक्कर मारकर वो भाग रहा है वो किसी का शौहर है, किसी का बाप होगा। पर कौन किसी की परवाह करता है इस दौर में, और सबको अपनी अपनी पड़ी होती है। बाप का साया औलाद के लिए एक तहफ़्फ़ुज़ का साया होता है। जब बाप न रहे तो ठोकरें आपका मुक़द्दर बन जाती हैं। कोई आकर पूछने वाला नहीं होता। सगे रिश्ते भी पराए हो जाते हैं। भाई सारा दिन आवारा दोस्तों के साथ घूमता घर न आता। अम्मा इसको ढूंढकर घर लाती, वो किसी की नहीं सुनता। और एक दिन अम्मा के सोने की बालियां जो किसी ज़माने में उन्होंने बनाई, पर जैसे मैं पैदा हुई अम्मा ने उतार कर रख दी कि मेरी बेटी के काम आएंगी। एक दिन भाई बालियां चुरा कर ले गया। शाम को अम्मा ने देखा तो वो बालियां वहाँ नहीं थीं। अम्मा और मैंने सारा घर छान मारा और अम्मा को यकीन हो गया कि भाई ने चोरी की है, क्योंकि वो पहले भी घर से चीज़ें चोरी किया करता था। अम्मा रोती रही, कितने अच्छे बाप का बेटा और कैसे काम शुरू कर दिए। शाम को भाई घर आया, इसके पास न्यू मोबाइल था। अम्मा ने पूछा कहाँ से लिया, तो उसने कहा दोस्त ने गिफ्ट किया है। इस दिन अम्मा ने भाई को बहुत मारा और वो गुस्सा होकर घर से चला गया। मैं पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और अब कॉलेज जाना चाहती थी, पर घर के हालात की वजह से पढ़ाई जारी न रख सकी। मुझे लोगों की पहचान नहीं थी, पर कहते हैं जब आपको ज़माने की ठोकरें लगें तब आपको लोगों की पहचान हो जाया करती है। वक्त सबसे बड़ा उस्ताद होता है जो हमें ज़िंदगी के बहुत बड़े से सबक सिखा देता है। मैंने मोहल्ले के बच्चों को ट्यूशन देना शुरू कर दी। पहले भी देती थी, पर अब ज़्यादा देने लगी। मेरी तालीम मैट्रिक थी। मैंने सोचा ट्यूशन के पैसों से अपनी तालीम दोबारा से शुरू कर लूँगी, पर गरीब लड़कियों के ख्वाब बस ख्वाब ही रह जाया करते हैं। मैं अब मोहल्ले से बाहर भी बच्चों को पढ़ाने जाने लगी, लेकिन इतने पैसों से बस घर चलता था। भाई घर से निकला था, 4-5 माह हो गए थे, लेकिन वो वापस घर नहीं आया। अम्मा कई बार उसके पास गई कि मैं तुम्हारी माँ हूँ, अगर गुस्से में कुछ कह दिया तो इतनी नाराज़गी अच्छी नहीं होती। हालात ख़राब हैं, हम माँ बेटी का तुम्हारे सिवा कौन है। पर वो घर नहीं आता, बाहर दोस्तों के साथ बैठा रहता और अम्मा उसकी राह तकती रहती, रोती रहती। कई कई दिन खाना न खाती, पर अब शायद अम्मा को सब्र आ गया था, या शायद ये था कि चलो जहाँ भी है खुश है। अम्मा कहती कभी तो इंसान बनकर लौट आएगा। मुझे जिंदगी के हर मोड़ पर बाप की कमी महसूस हुई। हर बार सोचा काश भाई सब संभाल लेता तो आज हमारी जिंदगी ऐसी ना होती, पर वो बाहर फिरता रहता, उससे हमारी कोई परवाह नहीं थी। जब आपके सगे रिश्ते इतने बेहिस हों तो आपका दिल उनसे उचाट हो जाता है। वो कुछ भी कर लें, कभी दोबारा हमारी नज़रों में वो मुकाम हासिल नहीं कर सकते जो कभी पहले हुआ करता था। एक दिन मैं ट्यूशन पढ़ाकर घर वापस आ रही थी तो भाई ने मेरा रास्ता रोका और मुझसे पैसे मांगने लगा। जब इनकार किया तो मुझसे मेरा पर्स छीन लिया और सारे पैसे निकाल लिए। भाई से बहुत कहा अम्मा बीमार रहती हैं, आपको तो कोई फिक्र नहीं, अब ये पैसे भी मुझसे ले लिए तो हम माँ बेटी कैसे गुजारा करेंगी। भाई ने पैसे निकालकर पर्स मेरे मुंह पर मारा और चला गया। मैं रोती घर आई। अम्मा को आकर बताया कि आपके बेटे ने मेरे पैसे छीन लिए हैं। बजाय भाई को कुछ कहने के कहती चलो कोई नहीं, भाई है तुम्हारा, हो सकता है उसे ज़रूरत हो पैसों की, तुम जहाँ जाती हो उनसे मज़ीद पैसे उधार मांग लेना, मेरी दवाई भी ख़त्म होने वाली है। मैं उस दिन कमरा बंद करके खूब रोई थी। अम्मा ने बजाय मेरा साथ देने के फिर से अपने बेटे की तरफदारी की थी। मैं सारा दिन इन चंद पैसों के लिए जलील होती हूँ और किसी को भी कदर नहीं। जब छोटी थी तब भी अम्मा मुझसे चीज़ लेकर भाई को दे देती, कहती बड़ा भाई है तुम्हारा, और तब अब्बा बहुत कहते एक दिन यही बेटा तुझे बेघर करेगा, इसको तुम खुद अपने हाथों से बिगाड़ रही हो, इस पर जिम्मेदारी डालो,
इसे एहसास दिलाओ। पर अम्मा कह देती, अभी इसकी उम्र ही क्या है, जब वक्त आया तो खुद ही अपनी जिम्मेदारियों को समझ आएगा। माएँ बड़ी दुआओं मंतों से बेटे मांगती हैं, चाहे वो बड़ा होकर आपको ही दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर कर दे। रिश्ते अपने हो या गैर, अगर इनमें एहसास हो तो बहुत कीमती होते हैं। एक दिन मैं जैसे घर आई तो अम्मा बेहोश पड़ी थी। मेरे हाथ पांव फूल चुके थे। कभी भागकर घर से बाहर देखती कि कोई मदद कर दे और कभी अम्मा की तरफ आती। जैसे तैसे करके अम्मा को अस्पताल ले गई। डॉक्टर ने चेकअप किया, कुछ टेस्ट लिख कर दिए। जितने पैसे पास थे सब लग गए और अम्मा की दवाई लेकर घर आ गई। मुझे अपनी जिंदगी बहुत मुश्किल लग रही थी, पर जीना पड़ता है, चाहे रोकर चाहे हंसकर। अम्मा की तबीयत का सुनकर भी भाई घर नहीं आया था और हमारे रिश्तेदार वो तो ना होने के बराबर थे। ट्यूशन के पैसों से कुछ नहीं बन रहा था। मैं 1 घंटा पहले घर से पैदल निकलती ताकि मुझे रिक्शा न लेना पड़े और पैसे बच जाएं। मैं थक जाती, पर मुझे जिंदगी की गाड़ी का पहिया चलाना था और मैं खुद को घसीटती जा रही थी, जिसमें अक्सर मैं खुद जख्मी हो जाती। यहाँ ट्यूशन जाती थी, वहाँ पढ़ाना मेरी मजबूरी थी, और जब आपको मजबूरी हो तो लोग फ़ायदा उठाते हैं। मेरी गरीबी का, मजबूरी का इस घर के मालिक ने फ़ायदा उठाना चाहा और मैं इसके सर पर गुलदान मार कर आ गई। दिल करता मैं खुद को ख़त्म कर लूँ या कहीं ऐसी जगह चली जाऊँ जहाँ कोई भी ना हो, किसी की कोई आवाज़ मेरा पीछा न करे। पर ऐसा नहीं हो सकता था। मेरे ऊपर मेरी माँ की जिम्मेदारी थी, मुझे उनके लिए जीना था। पता नहीं लोग ऐसे क्यों होते हैं, इतने हवस परस्त। इनका दिल एक पल के लिए भी नहीं डरता कि जो कुछ कर रहे हैं हमारा रब देख रहा है। एक लड़की के लिए घर से बाहर निकलना, कमाना आसान नहीं होता। बहुत कुछ चुपचाप बर्दाश्त करना पड़ता है। अब हर रोज़ मुख्तलिफ घरों के चक्कर लगाते। 1-2 घरों में बच्चों की ट्यूशन पढ़ाने का मौका मिल गया, पर फीस कम दे रहे थे। मेरे लिए ये भी गनीमत थी। मुझे 4 साल हो चुके थे मैट्रिक किए हुए। सोचा था ट्यूशन की फीस से किताबें ले लूँगी, पर अम्मा की बीमारी दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी और अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं था जिस पर चलकर अपनी गुर्बत को ख़त्म कर सकती। एक दिन अपनी दोस्त के घर गई कि उसके पास बहुत सी औरतें कपड़े सिलाई करवाने आती हैं। इसकी अम्मा और बहनें सब मिलकर अच्छा सिलाई सेंटर चला रही थीं। उससे कहा कि जो औरतें आती हैं, अगर तुम इनको कह दो कि अपने बच्चे मेरे पास भेज दिया करें ट्यूशन के लिए। पर वो तो बदली हुई थी। उसने ना मुझे अंदर आने का कहा और ना मेरी बात सुनी, बल्कि मेरे मुंह पर दरवाज़ा बंद कर दिया। लेकिन एक चीज़ जो मेरे जहन में क्लिक हुई थी, वो छोटी छोटी बालियाँ थीं जो मेरी माँ की मेहनत की थी, लेकिन इसके पास कैसे आईं। पर सोचा हो सकता है इसने खुद बना ली हो। आखिर को अच्छा खासा कमा रही है। अपनी सोचों को झटकती घर पहुँच चुकी थी। हर रोज़ ऐसे ही गुजर जाता। मुझे कुछ करना था जिससे अपने हालात को बदल सकती। अम्मा मुझे कहती, तो मुझे छोड़ तो नहीं दोगी, और रोने लगती। मैं उनको हौसला देती कि अम्मा आपके पास हूँ और हमेशा रहूँगी, कभी छोड़कर नहीं जाऊँगी। अम्मा कहती, कल को तुम्हारी शादी भी तो करनी है, आखिर कब तक मेरे लिए शादी नहीं करोगी। लड़कियों के तो 1000 ख्वाब होते हैं, इनको तो दुल्हन बनने का बहुत शौक़ होता है। और मैं अम्मा से कहती, मेरा ऐसा कोई शौक़ नहीं। ऐसे शौक़, ऐसे ख्वाब इन लड़कियों के लिए होते हैं जिनके पास इनका बाप हो, भाई हो। मेरे जैसी लड़कियां जिन पर उनके घर की जिम्मेदारियां हो, वो ख्वाब देखना छोड़ देती हैं। मैं हारना नहीं चाहती थी, पर कभी कभी हम इतने बेबस हो जाते हैं कि हमारा दिल करता है कि कोई कंधा मुयस्सर हो जिससे लगकर आप अपना दुख कम कर सकें, उसको बता सकें कि हम कितनी तकलीफ़ में हैं। मुझे अब तो याद भी नहीं रहा कि आखिरी बार कब हंसी थी। मैं बहुत बदल चुकी थी। छोटी छोटी बातों पर हंसती थी। बहुत से ख्वाब थे, सब टूट गए। अब तो चेहरे पर एक सख्ती आ गई थी। सब मेरे चिड़चिड़ेपन और गुस्से से वाकिफ थे, लेकिन इसके पीछे की वजह कौन जान सकता था। जिन तकलीफ़ों से मैं गुजर रही थी वो सब मेरा रब जानता था। मेरे पास कोई हुनर भी नहीं था जिसके ज़रिए मैं पैसे कमा लेती। 2 दिन हो गए थे, घर से खाने को भी सब ख़त्म हो चुका था और अम्मा की दवाई भी ख़त्म होने वाली थी। ट्यूशन पर वहाँ बच्चों की वालदा से बात की तो उन्होंने कहा मेरे शौहर का कारोबार अच्छा नहीं चल रहा, वरना 2 माह की इकट्ठी फीस दे देती। मैं तो कुछ बोल भी न सकी, बस बच्चों को पढ़ाया और घर आ गई। इसी दौरान मैंने एक सुपर स्टोर पर इश्तिहार देखा जहां उनको काम के लिए लड़की की ज़रूरत थी। मैं अंदर चली गई। काउंटर पर मौजूद आदमी से जॉब का पूछा। उसने मुझे सर से पाँव तक देखा और एक आदमी को आवाज़ दी। मुझे तो बस जॉब करना था, कौन कैसा था क्या था मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। और वैसे भी वहाँ पहले से 3-4 लड़कियाँ काम कर रही थीं। दुकान का मालिक आ चुका था। वो एक अच्छा इंसान था
اس نے 2-3 سوال پوچھے اور کہا کل سے کام پر آ جانا۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتی اور خوش ہو کر گھر لوٹ آئی۔ اس جاب سے میرا کچھ بوجھ کم ہو گیا تھا۔ مجھے وہاں نوکری کرتے 3 ماہ ہو گئے تھے جب ایک دن میں نے کچھ ایڈوانس لے لیا۔ مجھے ضرورت تھی، گھر آ کر اماں کو پکڑا دیا کہ سنبھال کے رکھنا۔ اماں بہت خوش تھی۔ مجھے کبھی اماں نے نہیں کہا جاب نہ کرو، خود پر بھی دھیان دیا کرو، شادی کی عمر ہو چکی ہے، کیوں اتنا کام کرتی ہو؟ لیکن بس حسرت تھی یا کسک تھی جو دل میں جنم لے چکی تھی۔ میرا دل چاہتا تھا کہ اماں کی گود میں سر رکھ کر اپنے سارے غم بھلا دوں، پر کچھ باتیں بس کاش بن کر رہ جایا کرتی ہیں۔ اسی دن میرا بھائی گھر آیا۔ وہ بہت خوش تھا اور اماں اسے دیکھ کر بہت خوش تھی، بار بار اس کا ماتھا چوم رہی تھی، اور اماں نے میرے لائے پیسے بھائی کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ کہنے لگی اتنے عرصے بعد گھر آئے ہو، ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اور جب میں نے کہا اماں یہ میرے پیسے ہیں، تو بھائی نے کہا 4 پیسے کیا کمانے لگی، بہت پیسہ کرنے لگی ہو، خود جو میرے گھر میں رہتی ہو اس کا حساب کبھی آ کر مانگا میں نے کہا بھائی میں بہن ہوں آپ کی، جتنا حق اس گھر پر آپ کا ہے میرا بھی اتنا ہے۔ اور اماں نے مجھے ڈانٹ کر چپ کروا دیا کہ اتنے عرصے بعد میرا بیٹا گھر آیا ہے اور تم اس سے بحث کر رہی ہو، اور پیسے بھائی کے ہاتھ سے پکڑ کر میرے منہ پر مار دیے کہ لو پکڑو اپنے پیسے۔ مجھے اپنے دل میں تکلیف محسوس ہوئی تھی۔ میں اس وقت اتنی تکلیف میں تھی کہ گھر سے نکل گئی اور اپنے باپ کی قبر پر بیٹھ کر روتی رہی۔ میری ماں ایک بار بھی مجھے دیکھنے نہیں آئی۔ جوان بیٹی ہے، اس وقت کہاں گئی ہوگی؟ میں اس رات کئی گھنٹے اپنی باپ کی قبر پر بیٹھی بچوں کی طرح روتی رہی۔ کاش بابا آپ مجھے اپنے پاس بلا لیتے۔ یہ تکلیف، میرا صبر، میرا برداشت ختم کر چکے تھے۔ میں دن رات اپنی ماں کے علاج کے لیے پیسے جمع کر رہی تھی، ذلیل ہو رہی تھی، اور انہیں صرف بیٹے کا خیال تھا۔ دل میں بہت سے شکوے تھے، پر میں نے چپ سادھ لی۔ اور جب گھر آئی اماں سو چکی تھی اور بھائی گھر سے پھر جا چکا تھا۔ کسی کو بھی میرا خیال نہیں آیا تھا۔ اس وقت ایک تلخ مسکراہٹ میرے لبوں پر آئی اور صحن میں چارپائی بچھا کر آسمان کو دیکھتی رہی۔ کب آنکھ لگی پتہ ہی نہ چلا۔ صبح معمول کے مطابق دکان پر جانے کی تیاری کی۔ اچانک سے دکان کا مالک حد سے زیادہ میرا خیال کرنے لگا۔ مجھے اس کی مہربانیاں، اس کی میٹھی زبان بہت کچھ کہتی۔ میں چپ تھی، میرے پاس اور کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ لیکن ایک دن اس نے مجھے کہا کہ تم بہت پریشان رہتی ہو، ایسے کرو اپنی پریشانی مجھ سے شیئر کیا کرو۔ اگر تمہیں پیسے چاہیے تو بتا سکتی ہو، چاہو تو کبھی واپس مت کرنا، بس مجھے خوش کرنا سیکھو جیسے باقی سب لڑکیاں کرتی ہیں۔ اور اس بات کا مطلب میں اچھے سے سمجھ گئی تھی۔ وہاں بہت سارے لڑکے بھی کام کرتے تھے۔ مجھے کئی بار ہر کسی نے لالچ دینے کی کوشش کی۔ وہاں کچھ اچھے تھے، کچھ برے، اور جو اچھے تھے وہ بھی میری طرح بس خاموش تماشائی تھے۔ میں نے ان کو کہا سر میں آپ کی بیٹی کی عمر کی ہوں، پر انہوں نے کہا بیٹی کی عمر کی ہو، بیٹی تو نہیں، مجھ سے بنا کر رکھو گی تو تمہارے دن بدل جائیں گے۔ اور اس وقت میں نے ایک زوردار تھپڑ مارا جس سے پوری دکان میں خاموشی چھا گئی، اور میں وہاں سے ہمیشہ کے لیے آ گئی تھی۔ کئی دن ایسے گزرے۔ اماں نے کام پر جانے کا پوچھا تو میں نے کہہ دیا، نکال دیا ان لوگوں نے۔ اماں کہتی تم ان کی منت کرتی، کیا ضرورت تھی ان سے بحث کرنے کی، ضرور تم نے کچھ کیا ہوگا۔ میں چپ رہی۔ کچھ دن ایسے گزرے۔ اماں روز گھر سے چلی جاتی اور خوش خوش گھر آتی، اور ایک دن میرے لیے شادی کے جوڑے لے کر آئی۔ بھائی بھی بہت خوش گھر واپس آیا تھا اور ڈھیر سارے پیسے مجھے پکڑا کر کہنے لگا جو دل کرے خرید لو۔ میں بہت حیران ہوئی، اچانک سے بھائی کے پاس اتنے پیسے اور اس کا لہجہ بھی اتنا بدلا ہوا۔ میں پوچھنے لگی کہاں سے آئے؟ کہتا بس تمہاری وجہ سے ہمارا نصیب بدل گیا ہے۔ اماں بھی بہت خوش تھیں اور بار بار میرا ماتھا چومنے لگی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ اماں نے کہا کہ صبح کچھ لوگ آئیں گے منگنی کی انگوٹھی پہنانے، اچھے سے تیار ہو جانا، اور دونوں ماں بیٹا مجھے حیران چھوڑ کر کمرے میں چلے گئے۔ مجھے کچھ بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ اچانک سے میرا رشتہ کہاں طے کر دیا اور مجھے بتایا بھی نہیں۔ رات کو اماں سے پوچھا تو کہنے لگی ایک سنار ہے، دوسرے شہر سے آیا ہے اور ہمارے شہر میں دکان اس کی ہے، تمہارے بھائی کا دوست ہے، اس نے تمہیں دیکھا کہیں تو رشتہ بھیج دیا۔ میں نے فوراً ہاں کر دی۔ بہت اچھے لوگ ہیں، تم وہاں راج کرو گی، بہت بڑا خاندان نہیں ہے۔ میں نے کہا اماں پر ہم اچانک سے شادی کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ کا کیا ہوگا اور بھائی اس کے پاس پیسے کہاں سے آئے؟ تو اماں نے کہا اس نے بھی کوئی کام شروع کیا ہے، تم پریشان نہ ہو، بس شادی کی تیاری کرو۔ میرے لیے اچانک سے یہ سب حیران کن تھا۔ میری منگنی ہو گئی۔ میری نند کہنے لگی بھابھی اب بس جلدی سے ہمارے گھر آ جائیں۔ ہمارا بھائی تو شادی کے لیے مانتا نہیں تھا، کہتا میں کبھی شادی نہیں کروں گا، پر آپ کو دیکھتے ہی فوراً شادی کے لیے مان گیا۔
مجھے خوش ہونا چاہیے یا نہیں، پر عجیب سا ڈر لگ رہا تھا۔ اتنے سالوں بعد میری زندگی میں خوشی آئی تھی۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے سب خواب ہو اور میں ابھی جاگ جاؤں گی تو سب ختم ہو جائے گا۔ بھلا میری قسمت اتنی جلدی کیسے مجھ پر مہربان ہو سکتی تھی؟ اماں بھائی سبھی خوش تھے اور میں بھی خوش رہنے لگی۔ ہمارے گھر کے حالات بہت بدل چکے تھے۔ اب تو وہ رشتے دار بھی ہمارے گھر آنے لگے تھے جنہوں نے اتنے سالوں ہم سے کوئی رابطہ نہیں رکھا تھا۔ بھائی نے اماں کو میری دوست ہنا کا رشتہ لینے بھیجا تو مجھے ساری بات سمجھ آ گئی تھی۔ میرا بھائی ہنا کو پسند کرتا اور اسے تب بالیاں چوری کر کے دی تھی۔ میں نے اماں کو ساری بات بتائی تو اماں نے کہا تم کچھ مت کہو، بڑی مشکل سے میرا بیٹا اب گھر آنے لگا ہے، اس کی خوشی جس میں ہے میں وہی کروں گی، تم چپ رہو۔ ایک ماں کے لیے اس کی اولاد تو برابر ہوتی ہے، وہ سب سے ایک جیسا پیار کرتی ہے، پر میری ماں کو بس بھائی سے پیار تھا، اس کے خلاف ایک لفظ نہیں سنتی تھی۔ شاید بیٹا تھا اسی لیے مجھ سے زیادہ اسے اہمیت دیتی۔ میری تو کسی قربانی کو کسی نے کچھ نہیں جانا۔ میں نے ان چند سالوں میں کیا کچھ برداشت نہیں کیا تھا۔ میری شادی کی تاریخ رکھ دی گئی۔ اب اکثر ہماری فون پر بات ہو جاتی۔ وہ کہتا جس دن سے تمہیں دیکھا اس دن تو میرے لیے خاص بن گئی اور رشتہ بھیج دیا۔ چاہے جانے کا احساس بہت خوبصورت ہوتا ہے۔ میں جو اپنی زندگی سے ہار چکی تھی اتنی خوشی پا کر پھر سے جینے لگی تھی۔ میری شادی ہو گئی، سب میری قسمت پر حیران تھے۔ ایک غریب لڑکی کا رشتہ اتنے بڑے گھر میں کیسے ہو گیا؟ میں اپنے شوہر کے ساتھ بہت خوش تھی، وہ میرا بہت خیال رکھتا۔ پتہ نہیں کون سی ایسی نیکی تھی جو میرے کام آ گئی تھی۔ میری نندیں ہمارے ساتھ آ کر رہنے لگیں۔ میں نے کچھ نہیں کہا کہ بھائی ہے ان کا، ہر روز ان کی ڈیمانڈز بڑھتی جاتی اور میرا شوہر پورا کرتا جاتا۔ میں بہت کہتی اتنا پیسہ کیوں ضائع کرتے ہیں، ان لوگوں کو بھی اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہونا چاہیے۔ میرا شوہر کہتا میں آج جس مقام پر ہوں ان لوگوں کی وجہ سے ہوں، اپنی ماں کی وجہ سے ہوں۔ تم کچھ نہیں جانتی، پر اس کے لہجے میں ایک تلخی محسوس ہوتی اور مجھے لگا جیسے کچھ ہے جو میرا شوہر مجھے بتانا نہیں چاہتا۔ میری نند مجھے تنگ کرنے لگی تھی، کہنے لگی جب سے تم ہمارے بھائی کی زندگی میں آئی ہو ہم سے اسے دور کر دیا ہے، اب وہ ہماری کوئی بات نہیں سنتا بلکہ اپنا کام چھوڑ دینا چاہتا ہے۔ اور میں نے کہا کون سا کام؟ میری نند نے کہا بہت خوب، جیسے تمہیں کچھ پتہ نہیں۔ میں نے کہا آپ کو کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور تبھی میری نند کا شوہر آگے بڑھا، کہنے لگا تم ہو کیا، تمہاری اوقات کیا ہے؟ اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی کھڑا تھا اور میری نند کا شوہر کہہ رہا تھا تمہارے شوہر نے تمہارے کہنے پر ہمیں پیسے دینے سے انکار کر دیا۔ مجھے حیرت ہوئی، یہ سب کیا ہوا؟ آج تک اس نے ہمیں انکار نہیں کیا تھا، تم سارے فساد کی جڑ ہو۔ میں نے کہا بھائی آپ کا کوئی حق نہیں بنتا میرے ساتھ ایسا سلوک کریں۔ میری نند مسکرانے لگی اور تبھی میرا شوہر گھر میں داخل ہوا تو میری نند بھاگتی ہوئی اس کے پاس گئی، کہنے لگی اچھا ہوا تم گھر آ گئے، دیکھو تمہاری بیوی تمہاری غیر موجودگی میں کیا گل کھلا رہی ہے۔ اور میری نند کا شوہر اس لڑکے کو بھی مارنے لگا جو انہی کے ساتھ ملا ہوا تھا۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ میں سمجھ ہی نہ سکی۔ میرا شوہر میری طرف دیکھ رہا تھا اور میں بولنے کی سکت کھو چکی تھی۔ مجھے لگا میرا شوہر مجھے چھوڑ دے گا۔ میں تو خود کو بہت خوش نصیب سمجھنے لگی تھی، جس کو اتنا اچھا شوہر ملا تھا، جس نے میری زندگی کی ساری کڑواہٹ ختم کر دی تھی، جو میرے بارے میں سب کچھ جانتا تھا، جو ہر قدم پر میرا ساتھ دے رہا تھا۔ ابھی تو شادی کو چند ماہ ہوئے تھے، پر میرے شوہر نے کہا مقدس میری بیوی ہے اور اپنی بیوی کو میں اچھے سے جانتا ہوں، اگر آپ میرے بہنوئی نہ ہوتے تو کب کا آپ لوگوں کا منہ توڑ چکا ہوتا۔ اور میرے شوہر نے مجھے کہا تمہارے میکے جانا ہے، ایمرجنسی ہے، اندر سے اپنی چادر لے آؤ۔ میں اپنے شوہر کی بات سن کر بہت خوش ہوئی۔ ایک دم سے میری نظر میں میرے شوہر کا مقام بلند ہو گیا تھا۔ میں مسکرا رہی تھی، پر میکے جانے والی بات نے حیران کر دیا، اور جیسے اپنے میکے پہنچی دیکھا کہ گھر مہمانوں سے بھرا پڑا ہے، اور یہ دیکھ کر مجھے اپنا سانس رکتا ہوا محسوس ہوا کہ میری ماں وفات پا چکی تھی۔ بھائی نے کہا اماں تمہیں بہت یاد کر رہی تھی، معافی مانگ رہی تھی، پر جب تک میں تم سے رابطہ کرتا اماں اس دنیا سے جا چکی تھی۔ میں کبھی ایسا نہیں سوچتا تھا کہ میری ماں مجھے چھوڑ کر چلی جائے گی۔ ایک کے بعد ایک صدمہ مل رہا تھا۔ ابھی چند منٹ پہلے کتنی خوش تھی کہ میرا شوہر مجھ پر اتنا اعتبار کرتا ہے، اور دوسرے ہی پل میری آنکھوں کے سامنے میری ماں کا مردہ وجود پڑا تھا۔ اماں کو گئے چند دن گزرے تھے، میں میکے میں ہی تھی جب میری بھابھی ہنا نے کہا بہن اب اپنے گھر چلو، بہت دن رہ لیے، تمہارے رونے دھونے سے ہمارے گھر کا ماحول خراب ہوتا ہے۔ میرے شوہر نے میری بھابھی کی بات سن لی۔ انہوں نے کہا آپ کو ایسی بات زیب نہیں دیتی، جس کا کھا رہی ہیں اسی کو باتیں سنا رہی ہیں۔
मुझे इस बात की समझ नहीं आई, पर मैं अपने ससुराल आ गई, जहाँ नंदे अपने घरों को जा चुकी थी। जो कुछ हुआ सब कुछ भूल चुकी थी। जिंदगी मामूल पर आ गई थी। मेरा शौहर सुनार था और कुछ दिनों से जैसे घर वापस आता तो एक बैग लाता और उसे कोने वाली अलमारी में रखकर अलमारी पर ताला लगा देता और रात बार बार उठकर अलमारी को देखता। मैं पूछती तो घबरा कर कहता, इसके अंदर कीमती सामान है, लेकिन मुझे भी अलमारी के पास न जाने देता। जब एक दिन इस अलमारी का ताला खुला रह गया, मैं बंद करने लगी तो बैग नीचे जमीन पर गिर गया। मैंने तजस्सुस के मारे जल्दी से वो बैग निकाला, लेकिन जो ही इसे खोला सर पर आसमान टूट पड़ा, क्योंकि इसके अंदर मंशियात थी। और तभी मेरा शौहर कमरे में दाखिल हुआ और आगे बढ़कर भागकर मेरे हाथ से पकड़ लिया। मैंने कहा, क्या है ये सब? और आप तो सुनार हैं, पर ये सब कहाँ से आया? तब मेरे शौहर ने कहा, कुछ नहीं, किसी का बैग दुकान पर रह गया था, उसे वापस कर दूंगा। मैंने कहा, रोज ही किसी न किसी का बैग रह जाता है, आखिर आप सच क्यों नहीं बता देते? पर वो खामोश रहा। मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने कहा, इतना मैं जान चुकी हूँ कि आप ड्रग्स का कारोबार करते हैं, पर अब मैं आप जैसे इंसान के साथ नहीं रह सकती। मैं आज ये घर हमेशा हमेशा के लिए छोड़ कर जा रही हूँ। और जैसे दरवाजे की जाने बढ़ी, मेरे शौहर ने रास्ता रोक लिया। कहने लगा, मुक़द्दस, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। इतने रिश्ते होने के बावजूद तुम वाहिद हो जिसने मुझे सही गलत का बताया, जिसे अपना समझता हूँ। मैं ये सब काम शौक से नहीं करता। जब मैं 14 साल का था तो मेरे बाप ने मेरी माँ को छोड़ दिया था। हम दर दर की ठोकरें खा रहे थे। मेरी माँ एक दुकान पर काम करने लगी। वो शख्स अच्छा नहीं था, उसने मेरी माँ पर बुरी नज़र रखी हुई थी। और एक दिन जब ज़बरदस्ती करने लगा तो मेरी माँ के हाथों वो शख्स मर गया और मेरी माँ को पुलिस पकड़ कर ले गई। किसी ने भी मेरी मदद नहीं की। जब रिक्शा चलाने वाला मुझे एक अड्डे पर ले गया और मुझे मुख्तलिफ बैग्स मुख्तलिफ शहरों और जगहों पर देने का कहा, और इसके बदले मुझे पैसे मिलते, और इन्हीं लोगों ने मेरी माँ को रिहा करवा दिया। इन लोगों का मुझ पर बहुत एहसान था, पर तब मैं जानता नहीं था कि ये काम क्या है। और जब इस बैग को खोल कर देखा तब सारी हकीकत जान गया। मेरे घर वाले जानते थे मैं क्या काम करता हूँ, पर किसी ने मुझसे नाज़रीन, कभी सवाल अगर नहीं किया। आपको हमारी और ना कहानी मेरी माँ अच्छी ने लगी कभी है मुझे तो रोका। वीडियो को वो लाइक कहती, करें, ये शेयर दुनिया करें बहुत और बुरी है। हमारे चैनल को यहाँ ऐसे ही सब्सक्राइब करें। जीना पड़ता है। कौन सही है कौन गलत कोई नहीं देखता। और मैं इस काम में बहुत आगे निकल गया और सुनार बनकर ड्रग्स का धंधा करने लगा। वो लोग मुझे बैग देते हैं और मैं ये आगे सप्लाई करता हूँ। इस काम को छोड़ देना चाहता था, पर जब एक दिन एक सुपर स्टोर पर तुम्हें नौकरी करते देखा और तुमने इसी दुकान के मालिक को थप्पड़ मारा तो बहुत अच्छा लगा। तुम्हारी बहादुरी और खुददारी देखकर मुझे हर वक्त तुम्हारा ख्याल रहता। और फिर मैंने तुम्हारे घर रिश्ता भेजा तो तुम्हारे भाई और वालदा ने मुझसे 10 लाख रुपए मांगे। मेरे पास इतने पैसे नहीं थे। मैं तो ड्रग्स का काम छोड़ देना चाहता था, पर फिर से फंस चुका था। जैसे भी करके वो पैसे तुम्हारे घर वालों को दिए और फिर कहीं जाकर तुमसे शादी हुई। मैं बुरा नहीं हूँ, वक्त और हालात ने मुझे ऐसा बना दिया है। हर बार सबकी ज़रूरियात पूरी करने के लिए मुझे ये सब करना पड़ा। मैं आज भी ये सब कुछ छोड़ देना चाहता हूँ। अगर तुम मेरा साथ दो, मेरा कोई भी नहीं है। अगर तुम भी चली गई तो मैं जी नहीं सकूँगा। मैं अपनी ज़िंदगी से बहुत थक गया हूँ, अपनी माँ की बहनों की ज़रूरियात पूरी करते करते। माँ ने मरने से पहले कहा था कि अपनी बहनों को कभी किसी चीज़ की कमी मत होने देना। मैंने उन्हें हर चीज़ दी, पैसा, दौलत, घर, सब कुछ। पर इन्हीं की तरह इनके ससुराल वाले भी लालची हैं। अब जब पैसे मांगे तो इनकार कर दिया, जिससे वो तुम्हें कसूरवार समझने लगे। और मैं मानता हूँ मैं बहुत बुरा हूँ, तुम्हारे काबिल नहीं हूँ, पर मुझे एक मौका दे दो। मेरा शौहर जिस तकलीफ में था, इस अजियत को मैंने भी बर्दाश्त किया था। मेरे अपनों ने भी तो मेरे साथ यही किया था। मुझे बेच डाला था चंद कागज़ के टुकड़ों की खातिर। मैंने अपने शौहर से कहा, मुझे माफ़ कर दें, मैं बहुत गलत थी। आपने तो मुझे ख़रीदा है, मैं तो ग़ुलाम हूँ आपकी। और वो रोने लगा था, कहने लगा, ऐसा नहीं है, मैं मजबूर था। अगर मैं ऐसा न करता तो कभी हमारी शादी नहीं हो सकती थी। मैं फूट फूट कर रोती थी। मुझे अपने शौहर को एक मौका देना था, क्योंकि मुझे इससे बहुत मोहब्बत थी। दुनिया में मियाँ बीवी का रिश्ता वाहिद रिश्ता होता है जो सारी उम्र साथ रहता है। मैंने अपने शौहर को माफ़ कर दिया और इसके बाद मेरे शौहर ने पुलिस को इन्फॉर्म करके वो गैंग पकड़वा दिया था और ख़ुद 1 साल की जेल काट कर आया। और फिर हमने वो शहर, वो मोहल्ला हमेशा के लिए छोड़ दिया। आज हम एक खुशगवार ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मेरा शौहर अब टैक्सी चलाता है। कभी गलत रस्तों पर चलकर हराम को मुंह मत लगाएं। सब कुछ इसी दुनिया में रह जाना है। जो हमारे साथ जाना है वो हमारे अमाल हैं, और इसका हिसाब भी हमने खुद देना है। जिनकी खातिर हम हराम कमाने लगते हैं,
وہ سب تو ہمیں بھول جائیں گے. حساب تو ہم نے دینا ہے, اسی لیے کم کھائیں پر حلال کھائیں.